सिडनी का साहिल उस दिन मामूल के मुताबिक जागा था। समंदर की लहरें अपनी रफ्तार से चल रही थीं, सयाह तस्वीर बना रहे थे और फजा में वो बेफिक्री थी जो ऐसे मकामात की पहचान होती है। फिर चंद लम्हों में ये मंजर तब्दील हुआ। चीखें, दौड़ते कदम और वो खामोशी जो गोलियों के बाद फैलती है। मगर असल हलचल वहां नहीं थी। असल शोर कहीं और उठा था। उस शोर में ना लाशों का एहतराम था, ना सवाल पूछने का हौसला था। बस एक ही जल्दी थी कि इल्जाम किस पे लगाना है। इब्तदा में उंगलियां मजहब की तरफ उठी, लफ्जों में वही पुराना खौफ भरा गया। मगर जब सामने आया कि हमलावर को काबू करने वाला खुद मुसलमान था तो ये कहानी वहीं टूट गई। तब मंजर तब्दील हो गया। सुर्खियां बदल गईं, जाविये बदल गए और निशाना कौन बना? पाकिस्तान। भारतीय बयानिए ने पाकिस्तान को निशाना बनाना चाहा, क्योंकि सच के सामने खड़ा होने की बजाय उसने रुख मोड़ लिया था। ये कोई जज्बाती रद्द-ए-अमल नहीं था, बल्कि एक सोचा समझा खेल था जिसमें सिडनी का साहिल सिर्फ एक मकाम था और हदफ बहुत दूर पाकिस्तान और उसके साथ साथ वॉशिंगटन की गलियों तक फैला हुआ था। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, सिडनी के साहिल पे पेश आने वाला ये वाकया महज एक दहशतगर्दाना हमला नहीं था, बल्कि इसके फौरन बाद शुरू होने वाली वो जंग थी जो गोलियों से नहीं बल्कि खबरों, सुर्खियों और सोशल मीडिया पोस्ट से लड़ी जाती है। जैसे ही लाशें गिरी, जैसे ही खौफ की फजा बनी, एक मखसूस समत से उंगलियां उठना शुरू हो गईं। बगैर किसी तफ्तीश, बगैर किसी तस्दीक, बगैर किसी सरकारी बयान के इल्जाम का रुख पाकिस्तान की तरफ मोड़ने की कोशिश की गई। ये कोई नया मंजर नहीं था, बल्कि एक पुरानी स्क्रिप्ट थी जो हर ऐसे वाकयात के बाद निकाल ली जाती है। जहां सच तक पहुंचने में वक्त दरकार होता है, वहां पे प्रोपेगेंडा फौरी फायदा उठाता है। इजरायली और भारतीय मीडिया ने हस्बे रिवायत सबकत लेने की कोशिश की। कुछ ही घंटों के अंदर इजरायली अखबार यरूशलेम पोस्ट की जानिब से हमलावरों को पाकिस्तानी करार देने की खबरें चलाई गईं। हालांकि उस वक्त तक ऑस्ट्रेलवी हुकाम खुद ये वाजे कर चुके थे कि शनाख्त और पस मंजर की तहकीकात जारी है और इन दो ममालिक की खबर का अंदाज रिपोर्टिंग का नहीं था, बल्कि फैसला सुनाने का था। जो फैसला इजराइल ने सुनाया, उसी लाइन को भारतीय मीडिया और रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स ने आगे बढ़ा दिया और यूं फिर एक मुनज़्ज़म बयानिया तश्कील दिया गया जिसका मकसद वाकई की असल नौइयत जानना नहीं, बल्कि एक मखसूस मुल्क यानी पाकिस्तान को आलमी सतह के ऊपर बदनाम करना था। इसी हंगामे के दौरान एक और पहलू भी सामने आया जिसे दानिस्ता तौर पे नजरअंदाज करने की कोशिश की गई। सिडनी में जो हमलावर था उसके एक कोलीग से मंसूब एक बात गर्दिश करने लगी। उसका वीडियो बयान सामने आया कि इसका पस मंजर जो है ये भारतीय नैयात है, यानी इंडियन ओरिजिन। ये कोई हतमी ऐलान नहीं था, ना ही किसी सरकारी इदारे की तस्दीक थी, मगर इतना जरूर था कि इसने पहले से बनाए गए बयानिए में दरार डाल दी। यही वो लम्हा था जब भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स में गैर मामूली बेचैनी दिखाई देने लगी। पोस्ट की रफ्तार तेज हो गई, लहजा जारहाना हो गया और एक अजीब सी घबराहट नुमाया होने लगी। सवाल ये नहीं कि उस कुलीग का दावा दुरुस्त है या नहीं, असल सवाल ये कि अगर तफ्तीश अभी जारी है तो फिर किसी एक मुल्क को निशाना बनाने की इस कदर जल्दी क्यों है और क्यों हर उसके इम्कान से खौफ महसूस किया जा रहा है जो पहले से तयशुदा कहानी से हटकर हो। यही वो मकाम है जहां झूठ खुद अपना ताकुब करने लगता है। अगर वाकया वाकई गैर जानिबदार तफ्तीश का मुतकाजी था तो फिर हर नए इम्कान पर चीखो पुकार क्यों और हर मुख्तलिफ जाविये पर खामोशी क्यों? हकीकत यह है कि बयानिया इस कदर कमजोर बुनियादों पर खड़ा था कि जरा सी मुखालिफ इत्तला ने उसे हिला के रख दिया। इसी घबराहट की वजह से यह वाजे कर दिया गया कि मसला सच सामने आने का नहीं, बल्कि उस सच के सामने आने का है जो बरसों से तराशी गई कहानियों को बेअसर कर दे। यही वजह है कि गुज़श्ता रात से मुसलसल शोर सुनाई दे रहा है, क्योंकि जब इल्जाम लगाने की आदत बन जाए तो खामोशी जो है ये सबसे बड़ा खतरा महसूस हो जाती है। यही वो मकाम है जहां पे पहलगाम फॉल्स फ्लैग की याद ताज़ा होती है। वहां भी शवाहिद का इंतजार नहीं किया गया था, वहां भी इल्जाम पहले लगा और हकाइक बाद में तलाश किए गए, और जब हकाइक सामने आए तो वो सुर्खियां कहीं दफन हो चुकी थी जो पहले दुनिया को दिखाई गई। सिडनी के वाकये में भी यही फॉर्मूला दोहराया गया है, फर्क सिर्फ मकाम का है, तरीका वही है, इल्जाम, शोर और फिर खामोशी। अब अगर हम शोर से हटके असल हकाइक की तरफ आए तो तस्वीर यकसर मुख्तलिफ नजर आती है। पाकिस्तान के सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक साजिद अकरम और नवीद अकरम नामी अफराद के पाकिस्तानी होने का ताहाल कोई सबूत ही मौजूद नहीं। यह महज एक दावा है जो बार बार दोहराया जाता ला कि यह पाकिस्तानी है ताकि सच लगने लगे। अगर ये बाप बेटा वाकई पाकिस्तानी होते तो इतना वक्त गुजर जाने के बावजूद पाकिस्तान में मौजूद उनके खानदान, उनके रिश्तेदार या किसी किस्म के सरकारी रिकॉर्ड का सामने ना आना एक बड़ा सवालिया निशान है। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां नादरा से लेकर यूनियन काउंसिल तक रिकॉर्ड मौजूद होता है, मुकम्मल खामोशी
खुद इस दावे को कमजोर कर देती है। ऑस्ट्रेलिया में मौजूद पाकिस्तानी हुकाम ने भी यह वाजे किया कि अब तक पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानिब से इन अफराद के पाकिस्तानी होने के बारे में कोई इत्तला मौसूल नहीं। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी आम तौर पे ऐसे मामलात में फौरी तौर पे सामने आते हैं, खासतौर पे जब किसी वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश की जा रही हो। वहां पे होता है कि ये इसका एबनॉर्मल रवैया था या कैसा था, ऐसा था या वैसा था। वहां पे ऐसी कोई सूरत हाल नजर ही नहीं आई जो इस बयानी को मजीद मशकूक बना देती है। भारतीय मीडिया की जानिब से यह दावा भी किया गया कि साजिद अकरम टूरिस्ट वीजा पे ऑस्ट्रेलिया गया था और 10 माह पहले गया। हालांकि यह दावा भी हकायक के बिल्कुल बरक्स है। दस्तयाब मालूमात ये बताती हैं कि साजिद अकरम 1998 में स्टूडेंट वीजा पे ऑस्ट्रेलिया पहुंचा था। बाद में 2001 में उसने वारेना नामी एक ऑस्ट्रेलवी खातून से शादी की, जिसके बाद उसका वीजा पार्टनर वीजा में तब्दील हुआ। ये कोई खुफिया मालूमात नहीं है, बल्कि ऑस्ट्रेलवी इमिग्रेशन रिकॉर्ड का हिस्सा है, जिसकी तस्दीक खुद ऑस्ट्रेलिया के होम मिनिस्टर टॉनी ब्योरक के बयान से हुई है। इसके बावजूद भारतीय मीडिया ने जानबूझकर एक झूठा बयानिया गढ़ा ताकि गैर कानूनी पाकिस्तानी दहशतगर्द की एक तस्वीर बनाई जा सके। यहां पे एक और अहम पहलू भी सामने आता है। साजिद अकरम पिछले 10 साल से ऑस्ट्रेलिया के गन क्लब का रुकन है। उसे कानूनी रुकनीयत के बायस उसके पास 6 लाइसेंस याफ्ता हथियार मौजूद हैं, जो वाकये के बाद बरामद किए गए। इस हकीकत को भी इस अंदाज में पेश किया गया जैसे ये किसी खुफिया नेटवर्क का हिस्सा हो। हालांकि ऑस्ट्रेलिया जैसे मुल्क में गन क्लब की रुकनीयत और लाइसेंस याफ्ता असलहा एक कानूनी अमल है, जिसके लिए बाकायदा जांच पड़ताल होती है। सवाल ये नहीं कि उसके पास हथियार कैसे आए, सवाल ये है कि उस जहन तक नफरत कैसे पहुंची जिसने इस हथियार को इस्तेमाल करने पे मजबूर किया। इसी दौरान इजरायली, भारतीय और बहुत सारे ऐसे पार्टीज के पेजेस थे जिनसे मुंसलिक बैरून मुल्क बैठे हुए सोशल मीडिया अकाउंट्स ने एक और कहानी गढ़नी शुरू कर दी। नवीद अकरम नामी एक शख्स को पाकिस्तानी दहशतगर्द के तौर पर पेश किया जाने लगा, यहां तक कि उस नाम के एक पाकिस्तानी शख्स ने खुद सोशल मीडिया पे आके उस झूठे प्रोपेगेंडे को बेनकाब किया। उसने वाजे किया कि उसका इस वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं है और उसका नाम महज एक साजिश के तहत इस्तेमाल किया जा रहा है। यही वो लम्हा था जहां प्रोपेगेंडे की इमारत खुद अपने बोझ से हिलने लगी है, मगर तब तक नुकसान किया जा चुका था। इत्तलात ये बताती हैं कि साजिद अकरम का बुनियादी ताल्लुक जो है ये अफगानिस्तान के सूबे नंगरहार से हो सकता है, और दूसरा इंडियन ओरिजिन जो उसके कोलीग कहते हैं, जो उसके साथ काम करते रहे, वो कहते हैं इंडियन ओरिजिन है। तो अगर ये मालूमात दुरुस्त साबित होती हैं तो इस पूरे बयानिए का रुख ही तब्दील हो जाएगा। पूरी दुनिया इस बात के ऊपर मुत्तफिक है इस वक्त कि दहशतगर्दी एक आलमी मसला है, और बदकिस्मती से अफगानिस्तान गुज़श्ता बरसों में मुख्तलिफ शिद्दत पसंद गिरोहों का गढ़ बन चुका है। और ये हकीकत किसी एक मुल्क के खिलाफ इल्ज़ाम नहीं, बल्कि एक तल्ख आलमी सच है जिसे बार बार नज़रअंदाज किया जाता है। इस वाक़े के दौरान की जाने वाली फायरिंग का तरीका वारदात भी गौरतलब है। एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि ये अंदाज अफगान तालिबान की जानिब से किए गए बाज़ हमलों से मुमासलत रखता है, जहां अचानक बेरहम और खौफ फैलाने वाली कार्रवाइयाँ की जाती हैं। और ये मुमासलत खुद किसी हतमी नतीजे का ऐलान नहीं है, मगर ये ज़रूर बताती है कि तहकीक का दायरा पाकिस्तान तक महदूद रखना एक दानिस्ता गलत कोशिश हो सकती है। असल सवाल ये कि हर ऐसे वाक़े के बाद पाकिस्तानी क्यों बगैर शवाहिद के, बगैर इंतजार के, बगैर जिम्मेदारी के? इसका जवाब शायद दहशतगर्दी से कम और सियासत से ज्यादा जुड़ा हुआ है। इजराइल, भारत और उनसे मुंसलिक नेटवर्क्स के लिए पाकिस्तान को आलमी सतह पर दिफाई पोजीशन में रखना एक पुराना हदफ है। सिडनी का वाकया भी इसी मकसद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की गई है, मगर इस बार हकाइक ने शोर के आगे दीवार खड़ी कर दी है। सिडनी के वाक़े के बाद अगर तस्वीर को सिर्फ ऑस्ट्रेलिया तक महदूद रखा जाए तो ये तस्वीर आपको अधूरी दिखाई देगी, क्योंकि असल खेल इससे कहीं आगे वॉशिंगटन के पार कॉरिडोर्स में खेला जा रहा है। ये खेल है अमेरिका के अंदर, वही पुराना दबाव है, वही पुरानी लॉबिंग है और वही आजमूदा हरबे हैं जो एक बार फिर मुतहर्रिक नजर आते हैं, जिनका मकसद पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को मशकूक बनाना है, उसकी फॉरेन पॉलिसी और पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल उठाना है और उसे बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर दिफाई पोजीशन के अंदर धकेलना है। ये कोई अचानक शुरू होने वाला अमल नहीं है, बल्कि एक मुसलसल कोशिश है जो बरसों से मुख्तलिफ शक्लों में जारी रही है। अमेरिका के अंदर भारतीय लॉबिंग नेटवर्क दुनिया के मुनज़्ज़म तरीन नेटवर्क्स में शुमार होता था। कांग्रेस से लेके थिंक टैंक्स तक, मीडिया हाउसेस से लेके पॉलिसी ब्रीफिंग्स तक एक मुकम्मल इकोसिस्टम मौजूद है जो हर उस वाक़े को इस्तेमाल करता है और हर उस मौके को इस्तेमाल करता है जहां पाकिस्तान को किसी भी तरह मनफी तनाजुर में पेश किया जा सके। इमारका हक के बाद सिचुएशन तब्दील हुई थी, लेकिन इस सिडनी के वाक़े के बाद भी यही हुआ है। चंद ही घंटों में अमरीकी सोशल मीडिया पर वही बयानिया गर्दिश करने लगा जो इजराइल और भारतीय मीडिया चला चुका था। यूं एक बैनुल अक़वामी तासुर बनाने की ये कोशिश की गई
کہ یہ مسئلہ ایک واقعہ نہیں بلکہ ایک ریاست کا مسئلہ ہے. اور اگر ہم ماضی میں جھانکیں تو یہ پہلی بار بھی نہیں ہے کہ امریکہ کے اندر پاکستان کی خارجہ پالیسی کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی گئی ہو. 9/11 کے بعد کے دور کو اگر آپ یاد کریں، جب پاکستان کو بیک وقت اتحادی بھی کہا گیا اور پاکستان کو مشکوک بھی رکھا گیا، ایک طرف افغانستان کے اندر تعاون مانگا گیا، دوسری طرف امریکی کانگریس میں پاکستان کو ڈو مور کے تانے دیے گئے. اسی دوران بھارت نے بیانیہ مضبوطی سے پھیلایا کہ پاکستان دہشت گردی کا مرکز ہے، حالانکہ خود پاکستان اس آگ میں سب سے زیادہ جل رہا تھا. 2008 کے ممبئی حملوں کے بعد بھی یہی منظر تھا. تحقیقات مکمل ہونے سے پہلے ہی پاکستان کو عالمی کے ٹہرے میں کھڑا کر دیا گیا. امریکہ میں بھارتی لابنگ نے اس واقعے کو اس انداز میں پیش کیا جیسے پورا خطہ پاکستان کے ہاتھوں یرغمال بنا ہو. بعد کے برسوں میں ایبٹ آباد آپریشن ہوا اور اس ایک واقعے کو بنیاد بنا کر پاکستان کی خود مختاری، پاکستان کی نیت اور پاکستان کی صلاحیتوں پر سوالات کی بوچھاڑ کر دی گئی. یہ سب کچھ اس وقت کیا گیا جب پاکستان خود دہشت گردی کے خلاف ایک کھلی جنگ لڑ رہا تھا، اپنے لاشیں اٹھا رہا تھا، اپنے جوانوں کی اموات دیکھ رہا تھا. اسی طریقے سے فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کا مرحلہ بھی یاد رکھنے کے قابل ہے. گرے لسٹ سے بلیک لسٹ تک دھکیلنے کی جو کوششیں تھیں، امریکن اور یورپی دارالحکومتوں میں دباؤ بڑھایا گیا اور پس پردہ بھارتی سفارتکاری تھی اور اس کا مقصد واضح تھا کہ پاکستان کی معیشت کو دباؤ میں رکھ کے پاکستان کی خارجہ پالیسی کو کمزور کیا جائے. اس دوران بھی بھارت نے امریکہ میں یہی بیانیہ بیچا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف سنجیدہ نہیں ہے، حالانکہ زمینی حقائق اس کے بالکل برعکس تھے. اب اگر بات کی جائے پاکستان کے اقدامات کی تو آپ کو تصویر یکسر مختلف دکھائی دے گی. پاکستان وہ ملک ہے جس نے دہشت گردی کے خلاف سب سے زیادہ جانی اور مالی نقصان برداشت کیا ہے. 70,000 سے زائد جانیں، اربوں ڈالرز کا معاشی نقصان، ایک پوری نسل جو خوف کے سائے میں پلی بڑھی ہے. اس کے باوجود پاکستان نے نہ صرف آپریشن ضرب عضب اور رد الفساد جیسے بڑے فوجی آپریشنز کیے بلکہ ریاستی سطح پہ انسداد دہشت گردی کے ڈھانچے کو اثر نو ترتیب دیا. اسی ضمن کے اندر اگر آپ دیکھیں نیشنل ایکشن پلان جو تھا یہ محض ایک کاغذی دستاویز نہیں تھی بلکہ اس کے تحت مدارس کی ہم نے اصلاحات کی. مخالفت ہونے کے باوجود دہشت گرد تنظیموں کی مالی معاونت روکنے کے اقدامات ہم نے کیے، نفرت انگیز مواد کے خلاف کارروائیاں کی گئیں، انٹیلیجنس شیئرنگ کے نظام کو بہتر ہم نے بنایا، بارڈر مینجمنٹ پہ ہم نے توجہ دی. خاص طور پہ افغانستان کے ساتھ سرحد پہ باڑ لگا کے ہم نے ایک واضح پیغام دیا کہ پاکستان اب کسی کے لیے نرم راستہ نہیں رہا. بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی پاکستان کی پوزیشن جو ہے یہ بتدریج تبدیل ہو رہی ہے. فیٹف سے نکل جانا محض ایک تکنیکی کامیابی نہیں تھی بلکہ اس بات کی علامت تھا کہ عالمی ادارے بھی پاکستان کے اقدامات کو کہیں نہ کہیں تسلیم تو کر رہے ہیں. اگر یو این کے فارمز اگر آپ دیکھیں تو یونائٹڈ نیشن کے فارمز کے اوپر پاکستان اب محض دفاعی تقریروں تک محدود نہیں ہے بلکہ ٹھوس اعداد و شمار اور کیس سٹڈیز کے ساتھ بات کرتا ہے. یہ وہ تبدیلی ہے جو خاموشی سے مگر بہت گہرائی کے ساتھ ہوئی ہے اور امریکہ کے ساتھ تعلقات میں بھی ایک نیا توازن دکھائی دیا. اب بات صرف سیکیورٹی تعاون تک محدود نہیں رہی بلکہ علاقائی استحکام، انسداد دہشت گردی اور معاشی روابط کے اوپر گفتگو ہونے لگی. ابھی حال ہی میں جو ان کا لنک 16 نظام ہے وہ انٹیگریٹڈ کرنے کی باتیں ہونے لگیں، کروڑوں ڈالرز کے معاہدے جو ہیں اس کی توثیق ہونے لگی. یہی وہ مقام ہے جہاں بھارت کو خدشہ محسوس ہوتا ہے کیونکہ ایک مضبوط اور ذمہ دار پاکستان بھارت کے اس بیانیے کے لیے خطرہ ہے جو برسوں سے واشنگٹن میں بیچا جا رہا ہے. اس لیے ہر نیا واقعہ، ہر نئی خبر اور ہر نئی افواہ کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. سڈنی کا واقعہ ہو یا کوئی اور سانحہ، مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ پاکستان کو دوبارہ اسی پرانی تصویر میں قید کر دیا جائے. مگر فرق یہ ہے کہ اب صرف دنیا شور نہیں سنتی، اب وہ ریکارڈ بھی دیکھتی ہے، قربانیاں بھی گنتی ہے، اقدامات بھی پرکھتی ہے. اور سڈنی کے واقعے کے فوراً بعد بیانیہ سازی کا پہلا رخ بالکل واضح تھا. ابتدائی گھنٹوں میں کوشش کی گئی کہ اس حملے کو مجموعی طور پہ مسلمانوں سے جوڑ دیا جائے، مذہبی شناخت کو مرکز بنا کر ایک وسیع خوف پیدا کیا جائے. مگر یہ بیانیہ اس لمحے لڑکھڑا گیا جب یہ حقیقت سامنے آئی کہ حملہ آور کو قابو کرنے والا شخص خود مسلمان تھا. یہ وہ نقطہ تھا جس نے پورے فریم کو بدلا. جب اجتماعی الزام کی گنجائش ختم ہوئی تو رخ فوراً تبدیل کیا گیا اور یوں اسرائیل اور بھارت نے اپنی توجہ ایک بار پھر پاکستان پہ مرکوز کر دی. گویا مسئلہ جو ہے وہ دہشت گردی نہیں بلکہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کا نام گھسیٹنا ہے. یہ تبدیلی اتفاقیہ نہیں ہے بلکہ ایک سوچے سمجھے عمل کا حصہ ہے جس میں ضرورت کے مطابق ہدف بدلا جاتا ہے. پاکستان نے بطور انسانیت یہ پیغام دیا ہے کہ جو واقعہ ہوا ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور آسٹریلوی عوام کے ساتھ ہیں، اس کمیونٹی کے ساتھ ہیں. یہ سوال بھی اس تسلسل میں اہم ہے کہ حملہ آسٹریلیا میں ہی کیوں ہوا اور اس کے بعد کا رد عمل کا مرکز جو ہے یہ امریکہ کیوں بن رہا ہے. آسٹریلیا ایک ایسا ملک ہے جہاں پاکستانی
بھارتی، افغانی اور مشرق وسطی سے تعلق رکھنے والی بڑی کمیونٹیز آباد ہے، اور جہاں کسی ایک واقعے کو عالمی سطح کے اوپر اچھالا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف امریکہ وہ میدان ہے جہاں پہ نیریٹو اگر مضبوطی سے جما دیا جائے تو وہ دنیا بھر میں پھیلتا ہے۔ اس لیے سڈنی کے واقعے کو محض ایک مقامی سانحہ نہیں رہنے دیا گیا، بلکہ اسے واشنگٹن کے تھنک ٹینکس، میڈیا حلقوں اور پالیسی سازوں تک پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ پاکستان کے ساتھ کو وہاں کمزور کیا جا سکے۔ یہ وہی پرانا طریقہ ہے جس میں ایک واقعہ چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، آخر کار پاکستان کے کھاتے میں ڈالنا ہے۔ یہ سب کچھ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب پاکستان خود عالمی سطح کے اوپر یہ بات مسلسل اٹھا رہا ہے کہ اسے افغانستان کی سرزمین سے آنے والی دہشت گردی کا سامنا ہے۔ پاکستان نے یہ موقف محض بیانات تک محدود نہیں رکھا، بلکہ پاکستان نے شواہد دیے، پاکستان نے گرفتاریاں دکھائیں، سرحدی واقعات کے اعداد و شمار کے ساتھ دنیا کے سامنے تمام حقائق رکھے، اور یہی وجہ ہے کہ حالیہ عرصے میں بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کی بات کو پہلے سے زیادہ سنجیدگی سے سنا جا رہا ہے۔ جب پاکستان یہ ثابت کر رہا ہے کہ وہ دہشت گردی کا منبع نہیں بلکہ اس کا شکار ہے، جب اس کی سفارتی زبان دفاعی کی بجائے دلیل کے اوپر مبنی ہو چکی ہے، تب اچانک ایسے الزامات کا سامنے آنا خود اس بات کا ثبوت ہے کہ کسی کو یہ بدلتی ہوئی تصویر قبول نہیں ہو رہی، اور پاکستان کی ساکھ کو کمزور کرنے کی کوشش بھی اسی خوف کا اظہار ہے۔ لیکن دنیا یہ دیکھے گی، پرکھے گی اور پھر فیصلہ کرے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔